अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम दुनिया की कदीम तरीन सरजमीन त्राबलस की सैर करने जा रहे हैं। ये वही सरजमीन है जिसे हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हो ने फतह किया था। ये शहर 2700 साल से भी पुराना है। यहाँ 1900 साल पुराना रोमियो का बना कासल आज भी मौजूद है। यहाँ हुस्न इतना ज्यादा है कि इंसान जैसे परियों को देख रहा हो। यहाँ के मजेदार खाने, सदियों पुराने बाजार और खूबसूरत शादियां, ये सब देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। त्राबलस लीबिया का एक शहर जो कि दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है, जिसकी तारीख 2700 साल से भी पुरानी है। यह शहर लीबिया का दारुल हुकूमत भी है और इंतहा का खूबसूरत। इस शहर का कुल रकबा 1507 मुरब्बा किलोमीटर है और यहाँ 12 लाख के करीब लोग आबाद हैं। त्राबलस के लोग इंतहाई मेहमान नवाज और इखलाक के बहुत अच्छे हैं। याद रहे कि त्राबलस एक तारीखी शहर है, इसीलिए यहाँ सालाना लाखों लोग पूरी दुनिया से घूमने फिरने के लिए आते हैं। ये शहर अपनी सफेद रंग की इमारतों की वजह से अरूस अल बहर यानी समुंदर की दुल्हन कहलाता है। इस शहर को बहीरे रोम का समुंदर भी लगता है। समुंदर के साथ साथ कार्निश बनाई गई है जहां लोग घूमते फिरते हैं। त्राबलस शहर का ओल्ड मदीना हजारों साल पुराना है, जहां आज भी कच्चे घर, पुरानी तंग गलियां और बाजार मौजूद हैं। त्राबलस के ज्यादातर मशहूर और कदीम मकामात भी इसी जगह पर मौजूद हैं। नाज़रीन, त्राबलस का ये पुराना शहर बहीरा रोम के साहिल पर वाक़या है और इसके चारों अतराफ एक बहुत मोटी और ऊंची दीवार मौजूद है जो कदीम वक्तों में दुश्मन से बचने के लिए बनाई गई थी। ये दीवार पत्थरों और संगे मरमर से तैयार की गई है। मदीना शहर में तमाम घर सफेद रंग के हैं और इनकी खिड़कियां नीले रंग की और खूबसूरत नक्शो निगार वाली हैं। शहर त्राबलस का दी रेड कासल भी यहाँ मौजूद है, जिसे अल सराया अल हमरा कहा जाता है। ये किला शहर की सबसे बड़ी पहचान है। इस किले में कभी बादशाह रहा करते थे, लेकिन अब इसे एक म्यूजियम बना दिया गया है। इस म्यूजियम में 3000 साल पुरानी तारीख मौजूद है, रोमियो के दौर से भी पहले की। यहाँ पत्थर की मूर्तियां, दीवारों पर नक्शो निगार और पुरानी कौमों के मुजस्मे सब मौजूद हैं। इनके अलावा लीबिया की सकाफत और कल्चर की तमाम चीजें यहाँ रखी गई हैं। ये किला बहुत बड़ा और खूबसूरत है। शहर त्राबलस के लोग 20 से 22 साल की उम्र में शादियां कर लेते हैं। ये लोग रिवायती अंदाज में शादी करते हैं। मर्द हजरात एक खास लिबास जिसे ज़बून कहा जाता है पहनते हैं। ये एक खूबसूरत कढ़ाई वाली जैकेट और शलवार होती है, जबकि औरतें मुख्तलिफ किस्म का लिबास पहनती हैं। याद रहे कि लीबिया की औरतें अरब मुल्कों में सबसे ज्यादा चांदी और सोने का इस्तेमाल करती हैं। यहाँ औरत का सारा खर्चा मर्द उठाता है। शादी से पहले मर्द अपना अलहदा से घर बनवाता है और जहेज का सारा सामान घर में फिक्स करवाता है। यहाँ शादियाँ 3 से 7 दिन चलती हैं। मर्द के लिए यहाँ शादी करना काफी मुश्किल और महंगा भी है। यहाँ की औरतें इंतहाई हसीन हैं। ज्यादातर लोगों का रंग सफेद है, चाहे मर्द हो या औरतें। जो कोई भी इनको देखता है इनके हुस्न का दीवाना हो जाता है। त्राबलस के ओल्ड मदीना में सल्तनत उस्मानिया के दौर में बनाई गई जामिया गोरजी मस्जिद सिर्फ त्राबलस नहीं बल्कि पूरे लीबिया की खूबसूरत तरीन और मशहूर मस्जिद है। ये तुर्क आर्किटेक्चर का एक नमूना है। इसके मीनार, संगे मरमर का काम और खूबसूरत टाइल वर्क उस्मानी दौर की याद दिलाती है। चलिए अब हम देखते हैं यहाँ के मजेदार खाने। दरअसल त्राबलस शहर की हर गली, मुहल्ला और रोड एक बाजार है जहाँ मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स, देसी ढाबे और कैफे मौजूद हैं। यहाँ का सबसे मशहूर खाना बजीन है। इसे बनाने के लिए एक खास आटा जिसे बरले का आटा कहा जाता है, उसका पेड़ा बनाकर पकाया जाता है। फिर उसे एक बड़े बाउल में डालकर उसके इर्द गिर्द आलू गोश्त और अंडे का शोरबा ये डाला जाता है। फिर इस डिश को उंगलियों से तोड़ तोड़ कर खाया जाता है। इसके अलावा खसखास को भाप में पकाकर सब्जियों और गोश्त के साथ पेश किया जाता है। यहाँ का मबकबका नमी पास्ता काफी मशहूर और मारूफ है, जिसे गोश्त और टमाटर की चटनी से तैयार किया जाता है। लोग इसे बहुत शौक से खाते हैं।
ایک طرح سے کہا جائے تو لیبیا کے لوگ بغیر گوشت کے کچھ بھی نہیں کھاتے۔ ناظرین، طرابلس شہر میں بہت اونچی اور خوبصورت عمارتیں دیکھنے کو ملیں گی، بالکل دبئی کی طرح۔ پورے شہر میں صفائی ستھرائی انتہائی زیادہ ہے۔ عوام اور حکومت مل کر اس شہر کا خیال رکھتے ہیں۔ آسمان سے دیکھنے پر یہ شہر ایک حسین ترین نظارہ دیتا ہے۔ سمندر کے ساتھ ایک لمبا روڈ بنایا گیا ہے جو شہر کی ہر سڑک کو آپس میں ملاتا ہے۔ شہر طرابلس کے ساتھ 5 مختلف شہروں کے بارڈرز لگتے ہیں، جن میں تجورا، زوایا، جان زور، العزیزیہ اور ترہونہ سر فہرست ہیں۔ طرابلس کے اندر آج بھی تانگے چلتے ہیں جسے گھوڑا گاڑی کہا جاتا ہے۔ خاص طور پر یہ اولڈ مدینہ میں قلعے پر لوگوں کو لے جاتے ہیں۔ غیر ملکی سیاح اس کی سواری ضرور کرتے ہیں۔ جیسے جیسے شام ہوتی ہے یہ شہر جگمگانے لگتا ہے اور گھومنے پھرنے کا مزہ ڈبل ہو جاتا ہے۔ یہاں روڈز پر آپ کو صرف گاڑیاں ہی نظر آئیں گی، نہ رکشہ نہ ہی موٹر سائیکل۔ یہاں پیلے رنگ کی کاریں بطور ٹیکسی استعمال ہوتی ہیں۔ طرابلس شہر میں سن 1911 میں کوئلے سے چلنے والی ریل گاڑیاں شروع کی گئی تھیں، جسے فرانس نے اپنے دور میں شروع کیا تھا۔ بعد میں یہ ریل گاڑیاں بحران کا شکار ہوئیں اور آج 115 سالوں بعد بھی اپنی پرانی حالت میں بند پڑی ہیں۔ ان کے علاوہ یہاں پرانی مال گاڑیوں کی بوگیاں اور بے شمار سامان موجود ہے۔ یہ سارا کچھ طرابلس کے اولڈ اسٹیشن پر موجود ہے۔ شہر میں بہترین بس ٹرانسپورٹ بھی چلتی ہے۔ شہر طرابلس کے سمندر میں چھوٹی چھوٹی کشتیاں چلائی گئی ہیں، جن پر بیٹھ کر لوگ سمندر کے اندر جاتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ شہر طرابلس کے لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد مچھلیاں پکڑ کر کام کرتی ہے۔ یہاں سے مچھلی پکڑ کر پورے ملک میں ایکسپورٹ کی جاتی ہے۔ اس شہر میں بندرگاہ بھی موجود ہے، جہاں بڑے بڑے بحری جہاز لنگر انداز ہوتے ہیں۔ یہ بندرگاہ لیبیا کی اہم ترین بندرگاہ ہے، جہاں سے سالانہ کروڑوں ڈالرز کا سامان امپورٹ ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ شہر طرابلس کی یونیورسٹی آف ٹریپولی ملک کی عظیم اور سب سے بڑی یونیورسٹی ہے، جہاں پوری دنیا سے آئے لوگ تعلیم حاصل کرتے ہیں، خاص طور پر عربی ملکوں سے۔ یاد رہے کہ طرابلس شہر کی 98% عوام اب پڑھی لکھی ہے۔ یہاں لوگ عربی زبان بولتے ہیں جو ان کی قومی زبان بھی ہے، اسی لیے دوسرے عرب ملکوں سے لوگ یہاں گھومنے پھرنے زیادہ آتے ہیں۔ شہر طرابلس میں چلنے والی کرنسی دینار ہے۔ ایک دینار پاکستانی 44.35 روپوں کے برابر ہے اور یہاں کا سب سے بڑا نوٹ 50 کا ہے۔ ناظرین، لیبیا کے زیادہ تر فیسٹیول طرابلس شہر کے مارٹیرس سکوئر میں کیے جاتے ہیں، حتیٰ کہ احتجاج بھی کرنا ہو تو یہاں کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ شہر کا دل کہلاتا ہے۔ اسی جگہ پر عید الاضحیٰ اور عید الفطر بھی پڑھائی جاتی ہے۔ یہ جگہ غیر ملکی سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ شام کے وقت یہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں لوگ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، کافی رونق ہوتی ہے۔ لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ یہاں آ کر خوب انجوائے کرتے ہیں۔ پورے طرابلس شہر میں بہترین ہوٹلز، ریسٹورنٹس اور کیفے موجود ہیں۔ بہت سے ہوٹلز تو 5 سٹار ہیں جو بالکل سمندر کے قریب بنائے گئے ہیں۔ لیبیا ایک سستا ملک ہے مگر انتہائی ڈیولپ ہے۔ لیبیا میں آپ بآسانی پاکستان سے جا سکتے ہیں۔ 30 دن کا ویزا صرف 18,000 پاکستانی روپوں کا ملتا ہے، جو کسی بھی ٹریول ایجنسی سے آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں جانے کے لیے آپ کو 1,62,000 سے لے کر 2.5 لاکھ تک ٹکٹ ملے گی، جس کے بعد آپ طرابلس ایئرپورٹ پر لینڈ کریں گے اور لیبیا کی قدیم خوبصورتی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں گے۔ ناظرین، لیبیا ہی وہ ملک ہے جہاں سے لوگ ڈنکی لگا کر دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں، جیسے کہ اٹلی، فرانس وغیرہ۔ لیبیا سے لوگوں کو غیر قانونی طور پر چھوٹی بڑی کشتیوں کے اندر سوار کر کے بذریعہ سمندر دوسرے ملکوں کی طرف لے جایا جاتا ہے۔ بہت سارے حادثے ایسے بھی ہوئے ہیں جن کے اندر سینکڑوں لوگ سمندر کے اندر ڈوب گئے ہیں۔ میری تمام ان دوستوں سے گزارش ہے جو ڈنکی لگانے کا سوچ رہے ہیں کہ خدارا اپنے ملک میں تھوڑا کما لیں مگر اپنی جان کی بازی پر نہ کھیلیں۔ اگر کہیں جانا ہے تو لیگل طریقے سے جائیں، غیر قانونی ایجنٹوں کے ہتھے نہ چڑھیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری طرابلس کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کی صورت میں ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔